अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्तग़फ़ार के फ़ायदे के हवाले से है आज की वीडियो। इस्तग़फ़ार करने से कौन कौन सी नेमतें मिलती हैं। मोहतरम नाज़रीन, इस्तग़फ़ार पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं जिनका कुरान और अहदीस में ज़िक्र है। अल्लाह ताला का फरमान है कि तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे गुनाह मुआफ़ कर दूँगा। गुनाहों को कैसे अल्लाह ताला मुआफ़ करते हैं, इसके हवाले से हदीस क़ुदसी है कि ए आदम के बेटे, ए इंसान, अगर तेरे गुनाह इतने ज़्यादा हो जाएं कि सारी ज़मीन भर जाए, फिर ज़मीन के ऊपर चढ़ना शुरू हो जाएं और आसमान तक पहुंच जाएं, इतने गुनाह मेरा ख्याल है कि किसी से हो नहीं सकते, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला अपनी रहमत और बख्शिश को कैसे वाज़े कर रहे हैं कि एक इंसान, एक बंदे के गुनाह इतने हो जाएं कि आसमान तक पहुंच जाएं। और फिर क्या फरमाया कि मेरा बंदा सिद्के दिल से मेरे हुजूर इस्तग़फ़ार करे, माफ़ी मांगे, तो मैं इसके सारे गुनाह मुआफ़ कर दूंगा और मुझे कोई परवाह भी नहीं होगी। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि मुझे कोई परवाह नहीं होगी, मैं तुम्हारे सारे गुनाहों को मुआफ़ कर देता हूँ। हमारे लिए दुनिया और आखिरत की कामयाबी यही है कि अल्लाह ताला हमें बख्श दें। और आगे की ज़रा बात भी तो सुने, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। अल्लाह ताला का करम देखें कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो बंदा इस्तग़फ़ार को लाज़मी पकड़ लेता है, लाज़िम पकड़ने का मतलब है कि कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, उठते बैठते चलते फिरते जहाँ वक्त मिलता है अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करता रहता है। इस्तग़फ़ार के और भी बहुत कलिमात हैं और भी बहुत दुआएं हैं, लेकिन कम अज़ कम सबसे छोटी दुआ और आसान जो इस्तग़फ़ार है वो अस्तग़फ़िरुल्लाह है। तो क्या फरमाया है कि जो कसरत से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह ताला इस बंदे के हर गम से इसको निजात अता फरमाते हैं, इसको ज़हनी सुकून मिलता है। बड़ी बड़ी ज़िंदगी की परेशानियां जो होती हैं, लेकिन वो बंदा अगर दिली तौर पर मुतमईन और ज़हनी तौर पर पुरसुकून ज़िंदगी गुजारता है, और ये फ़ायदा होता है इस्तग़फ़ार का। ये जो रिवायत है ये मुस्तदरक अल हाकिम की है। फरमाया कि जो बंदा कसरत से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का इस पर ऐसा करम होता है कि इसकी हर मुश्किल को अल्लाह ताला आसान फरमा देते हैं। मतलब क्या हुआ कि जिस मुश्किल में फंसे हुए हैं, जहाँ भी आप फंस गए हैं, इस मुश्किल से निकलने के लिए आसानी की नीयत से आप अल्लाह ताला से दिल से इस्तग़फ़ार करना शुरू कर देते हैं तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं तुम्हें इस मुश्किल से इंशाल्लाह निजात अता फरमाऊँगा, कि तुम्हारे तसव्वुर में भी नहीं होगा कि ऐसे भी हो सकता है इतना ज़्यादा आप पर कर्ज था कि मरते दम तक नहीं उतार सकते थे, लेकिन आप कसरत से अगर आप इस्तग़फ़ार करना शुरू कर देते हैं तो सारे का सारा कर्ज आपका उतर जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है। मोहतरम नाज़रीन, कसरत से इस्तग़फ़ार करें तो अल्लाह ताला मुश्किलात को आसानियों में तब्दील करते हैं। जो इंसान इस्तग़फ़ार करता है अपने लिए तो करता ही करता है, दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगता है कि या अल्लाह, जितने मोमिन बंदे बंदियां हैं, मैं सब की तरफ से इस्तग़फ़ार करती हूँ या करता हूँ, तो सब की तरफ से इनके गुनाहों की मुआफ़ी मांगता हूँ। या अल्लाह, तू तो रहीम है, या अल्लाह तू तो करीम है, या अल्लाह तू तो रहमान है। या अल्लाह, अपनी रहमत से आलम इस्लाम के गुनाहों को मुआफ़ फरमा दीजिए। तो ये बंदा अल्लाह ताला के इतना करीब हो जाता है, इतना करीब चला जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं इस बंदे के लिए कि ये बंदा फिर अल्लाह ताला से इतना करीब होता है कि जो भी दुआ मांगता है अल्लाह ताला इसकी हर दुआ को कबूल फरमा लेते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अपनी और दूसरों की अगर दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं और अल्लाह ताला के करीब होना चाहते हैं, अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना चाहते हैं, तो इस्तग़फ़ार की कसरत करें, अपने लिए भी और दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी। ये वो बहुत बड़ा फ़ायदा है कि हमारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमाने बारी है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं इन पर मेरा अज़ाब कभी भी नाजिल नहीं होता। अल्लाह ताला का अज़ाब इन पर नहीं आता। मुसीबतें, बीमारियां, अज़ाब जो मुख्तलिफ शक्ल में जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, फिर ये नहीं आती हैं। बंदे महफूज रहते हैं जब तक वो इस्तग़फ़ार करते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं इन लोगों को जिस्मानी, रूहानी हर लिहाज से मजबूत तर मैं बना देता हूँ।
ان کے جسم میں مضبوط روحانیت بھی مضبوط ہوتی ہے، ایمانی طور پر بھی ان کے اندر مضبوطی آتی ہے۔ اگر جسمانی قوت چاہتے ہیں، طاقت چاہتے ہیں، روحانی قوت چاہتے ہیں تو کثرت سے استغفار کریں۔ یہی وہ عمل ہے جو خود اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بیان فرما رہے ہیں کہ قوت استغفار سے ملتی ہے تمہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کثرت سے استغفار کرتے ہیں پھر ان لوگوں پر آسمان سے ہمیشہ رحمت کی بارش آتی ہے۔ ایسے لوگوں پر عذاب، وبائیں، بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں آسمان سے نہیں نازل ہوتی، بلکہ آسمان سے جب بھی برسے گی رحمت برسے گی۔ آسمان سے کبھی ان لوگوں پر عذاب نہیں آتا ہے، کبھی بیماریاں، وبائیں نہیں آتی ہیں۔ ان لوگوں پر ہیں جو لوگ استغفار کرنا چھوڑ دیتے ہیں، یہ بیماریاں، یہ وبائیں ان لوگوں پر نازل ہوتی ہیں۔ تو کثرت سے استغفار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیشہ آسمان سے آپ پر رحمتیں نازل ہوں۔ محترم ناظرین، کاروبار میں آپ ترقی چاہتے ہیں، مال میں برکت چاہتے ہیں، مال کی فراوانی چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کثرت سے استغفار کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مالی مدد بھی فرمائیں گے، آپ کی معیشت بھی مضبوط ہو جائے گی، آپ کے معاشی حالات بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ بہتر کرتے ہیں، کاروبار میں بھی ترقی آپ کی ہوتی ہے۔ کاروبار کی بندشوں کو اگر توڑنا چاہتے ہیں تو آپ کو کثرت سے استغفار کرنا پڑے گا، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، تعویذ گنڈے پھونکنے کی، دم کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا نسخہ آزمائیں۔ جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں کہتا ہوں مالی مدد کروں گا، کاروبار میں میری مدد آئے گی، معیشت کو مضبوط کر دوں گا، اللہ تعالیٰ سے بڑی سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ تو آپ کے تمام جو کاروباری بندشیں ہیں انشاءاللہ اس سے آپ کو نجات ملتی ہے، تمام خسارے نقصانات انشاءاللہ آپ کے پورے ہوں گے۔ مگر کیسے؟ فرمایا کہ کثرت سے استغفار کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے اس کو رزق عطا فرماتے ہیں کہ جہاں سے اس کا غماں بھی نہیں ہوتا ہے، ایسی جگہ سے اتنا بڑا نفع آ جاتا ہے، یہ تو کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا کہ یہ ساری کی ساری برکت اس کو حاصل ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر اولاد کی کمی ہے، اولاد چاہتے ہیں، بیٹے چاہتے ہیں، نرینہ اولاد چاہتے ہیں، اس کے خواہش مند ہیں، اللہ کی رحمت یعنی بیٹیوں کی خواہش رکھتے ہیں تو فرمائے استغفار کرو، میں تمہیں اولاد عطا فرماؤں گا۔ جب اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ استغفار ہے اولاد لینے کا طریقہ، استغفار کرنے سے میں اولاد کی کمی پوری کرتا ہوں، اولاد دینے والی کون سی ذات ہے؟ ذرا سوچئے، بے شک اللہ ہی وہ ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اولاد لینا چاہتے ہو تو کثرت سے استغفار کرو۔ تو سب سے بڑا فائدہ استغفار کرنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روز محشر جب قیامت کے دن اعمال کا حساب ہوگا اور جس بندے کا نام اعمال میں زیادہ استغفار ہوگا تو اس بندے کے لیے خوشخبری ہے جنت کی، وہ بندہ کامیاب ہو جائے گا، جنتی ہے وہ انسان جس کے نام اعمال میں کثرت سے استغفار لکھا ہوا مل جائے گا۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنت ملے تو بھی آپ کثرت سے استغفار کریں، گناہوں کی معافی چاہتے ہیں تو بھی کثرت سے استغفار کریں، غم سے نجات پانا چاہتے ہیں تو بھی استغفار کریں، مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں تو بھی استغفار کریں، دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہیں تو بھی استغفار کریں، عذاب اور مصیبتوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو بھی استغفار کریں، جسمانی اور روحانی طور پر مضبوط اور طاقتور بننا چاہتے ہیں تو بھی اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمان سے انشاءاللہ رحمتوں کا نزول چاہتے ہیں تو استغفار کیجیے، کاروبار میں ترقی اور مال میں برکت چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ استغفار کرو، اوراد نرینہ چاہتے ہو تو استغفار کرو، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر پریشانیوں کو استغفار کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جنت میں داخلہ چاہتے ہو تو استغفار کرو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں، بھلائیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ